बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवी चौधरी स्वीडन से। ये वीडियो खास तौर पे हर ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए देखना जरूरी है, क्योंकि आप अगर यूरोप पे किसी भी मुल्क में रहते हैं, स्वीडन हो, डेनमार्क हो या यूरोप का कोई भी मुल्क हो, चाहे वो फ्रांस हो, ग्रीस हो, इटली हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी है देखना। क्योंकि इसमें मैं आपको बताने लगा हूं कि वैसे तो सहाफत जो है ये बहुत एक अजीम पेशा है, एक मुकद्दस पेशा है। इसमें जो है बहुत सारे सहाफी बहुत बड़े बड़े रिस्क लेके अपनी जान पे खेल के वो जो है हम तक अंदर की और बाहर की जो सच्ची खबरें हैं वो पहुंचाते हैं। लेकिन इसमें जो खास तौर पे यूरोप में मौजूद अक्सरीती सहाफी कहलाने वाले काली भेड़े हैं, उनको मैं थोड़ा सा बेनकाब करने लगा हूं और आपको मैं बताने लगा हूं कि ये काम कैसे करते हैं। और आप अगर गौर से इस वीडियो को देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि ये वाकई ही ऐसी बात है। तो सबसे पहले मैं आपको बताने लगा हूं कि यूरोप में मौजूद जो ज्यादातर सहाफी बने हुए हैं, सबसे पहली बात तो यह है कि ये बिल्कुल भी सहाफी है कोई नहीं, ये खुद ही अपनी तरफ से बने हुए हैं। जैसे मैं आपको बताता हूं कि मैंने आज तक खुद को सहाफी नहीं कहा, क्योंकि ना मैंने कभी सहाफत की कोई तालीम ली है, ना मैं कभी किसी सहाफी कोई पढ़ाई की है। हाँ, अलबत्ता मैं सहाफियों से सीखता जरूर हूं, जो रियल जर्नलिस्ट है उनके बारे में, उनकी जिंदगी के बारे में मैं पढ़ता जरूर हूं। लेकिन इनकी ना कोई पीछे कोई बैकग्राउंड है। जिसका मर्जी दिल करता है जनाब वो एक माइक ले लेता है या एक फोन ले लेता है और अपने आप को सहाफी कहना शुरू कर देता है। सबसे पहले तो अक्सरियत में इन सब की औकात ये है। उसके बाद अब मैं सब की बात नहीं कर रहा, मैं अक्सरियत की बात कर रहा हूं। इसमें पूरे यूरोप में कुछ अच्छे सहाफी भी हैं, लेकिन वो आप उंगलियों पर गिन सकते हैं, वो कुछ अच्छे हैं। अक्सरियत में फ्रॉडिये और 2 नंबर हैं। उसके बाद ये जो आपकी जो खबरें देते हैं वो इस तरीके की होती हैं कि ये किसी भी नेशनल टीवी चैनल पे नहीं चलती, बल्कि सबसे पहले ये इन्होंने ये खबरें बना के तो ये सिर्फ इंटरनेट पे जो वेबसाइट्स होती हैं ये उन पे लगाते हैं और ये खुद ही उनको बनाते हैं। इनको कोई भी जो है वो टीवी के जो प्रोड्यूसर या ऑडिटर या जो पीछे हमारे पाकिस्तान में, क्योंकि बहुत सारे लोग ये जो एक खाका सा लगा हुआ देखते हैं, उसको देखते हैं, कहते हैं वाह जी वाह, पता नहीं सारी खबर पाकिस्तान में शेयर होगी है। ऐसी कोई बात नहीं है। ये ज्यादातर जो आपकी खबरें लगाई जाती हैं ये सिर्फ वो टोटा आपको दिखाने के लिए फेसबुक पे ही अवेलेबल होता है। उसके अलावा वो पाकिस्तान में या किसी भी जगह पे वो अवेलेबल नहीं होता। वो सिर्फ उनकी एक खास कोई वेबसाइट होगी जहां पे हो। और आपने अक्सर देखा होगा कि वो टीवी की खबर का या वेबसाइट का लिंक भी साथ को नहीं लगा होता। तो आपको ये बता दूं कि ये चीजें जो हैं। उसके बाद आपके पास इन लोगों की अहमियत, अगर आपके पास ये टेलीफोन है, मैं भी फोन से रिकॉर्डिंग करता हूं, अगर आपके पास फोन है तो सोशल मीडिया, टिकटॉक और ये जो फेसबुक है और ये जो इंस्टाग्राम है, इसकी रीच इस वक्त दुनिया का कोई भी ऐसा टीवी नहीं है कि जो सोशल मीडिया की रीच को पहुंच सके। तो ये बिल्कुल आपको गलत फहमी है कि ये लोग टीवी के जरिए आपको कोई फेमस करते हैं या आपकी कोई भलाई या आपका कुछ बिगाड़ सकते हैं। ऐसी कोई बात है ही नहीं। ये सिर्फ इनका एक मखसूस जो है वो ड्रामा है। अब हम बात करते हैं कि ये किस किस्म की खबरें देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको अपने ही शहर की बात बताता हूं कि मसलन हमारे शहर में मेरे बहुत ही करीबी हल्का अहबाब के दोस्त हैं, तो वो एक जगह बैठे ताश खेल रहे थे और साथ में वो अपनी गपशप लगा रहे थे। तो एक हमारे शहर के नाम नहाद सहाफी, उन्होंने जनाब ये कहा उन्हें कि भाई इधर हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, इधर हो, जरा तुम्हारी फोटो ले। वो अपना जनाब उसने माइक उनके मुंह में ठोंसा और जनाब उसको उन्होंने कहा जी, और उसकी खबर बना के खबर ये लगाई कि जनाब यहां पे मालूमों में पाकिस्तानी कम्युनिटी ने भरपूर तरीके से कायदे आजम डे मनाया। और वो जो लोग जो खुद बैठे वहां पे, कोई ताश खेल रहा था, कोई अपना ड्रिंक पी रहा था, जो भी कर रहे थे, ना वो वहां पे कायदे आजम डे मनाने के लिए इकट्ठे हुए थे और ना ही उन्होंने वो डे मनाया। लेकिन उस नाम नहाद सहाफी साहब ने उस खबर को, और ये एक दफा नहीं, मुझे बहुत सारे दोस्तों ने बताया है कि बहुत दफा ऐसा किया गया कि कुछ चंद लोग कहां पे वो कहते हैं चलो जी इकट्ठे तो हुई हो, इसकी खबर बना के लगा देते हैं। आप इकट्ठे तो बैठे हुए हैं, हम इसको अपनी पीआर के लिए, रेपुटेशन के लिए या खुद को दिखाने के लिए कि बड़े सहाफी हूं या मैं कवरेज करता हूं, आप लोगों को भी फेमस कर देता हूं कि आपकी मैं कोई फोटो शोटो लगा देता हूं या आप कोई ऐसा दिन मना रहे थे। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि बिल्कुल इसी तरह
جیسے گاؤں میں ہم جو زمیندار وغیرہ لوگ ہیں، سب خاص طور پہ زمینداروں کو پتا ہوگا کہ ہر گھر میں مراسی آیا کرتے تھے. وہ اب میں کسی جو ہے ذات کی توہین نہیں کر رہا، یہ مراسی ایک پروفیشن تھا، وہ گاتے بجاتے تھے اور جو ہے ان کا کام تھا کہ لوگوں کی جو تعریفیں کرنا. تو وہ جو آتے تھے اور وہ پاگ لگے رہے فلانا چودھری جیوندا رہے، اور اس طرح ان کے بچوں کو وہ اس طریقے سے کرتے تھے، ان کی تعریفیں کرتے تھے اور جناب لوگوں کو بتاتے تھے کہ چودھری صاحب بہت اچھے ہیں. تو یہاں یورپ میں رہنے والے جو صحافی ہیں ان کی جو اکثریت اس طرح کی جو 2 نمبر صحافی ہیں، اب میں بار بار کہوں گا کہ جو اوریجنل لوگ ہیں، جو اچھے لوگ ہیں، ان کی بات نہیں کر رہا، جو 2 نمبر لوگ ہیں وہ اس وجہ سے وہ جاتے ہیں لوگوں سے کھانا کھائیں گے، وہ جناب اپنے سفر کے اخراجات، اپنے کسی ہوٹل میں رہنے کے اخراجات ان کے دوسرے لوگ پے کرتے ہیں، اور پھر وہ جناب اس بندے کا جو بندہ انہیں کچھ کھلاتا پلاتا ہے، روٹی کھلاتا ہے، کوئی چائے پلاتا ہے، تو اس کی وہ جناب ایک فوٹو سی بنا کے، جو کہ پہلے ہی ان کے کمپیوٹر میں، مجھے اگر آپ لوگوں میں سے کسی نے بھی کوئی فوٹو لگوانی ہے، بنوانی ہے، مجھے کہے، میں آپ کو بنا کے پروفیشنل طریقے سے، بھائی اے آئی کے سارے ٹول میرے پاس ہیں، ہر ایک چیز ہے، آپ کینوا پہ جائیں، آپ کسی جگہ پہ بھی جائیں، آپ کسی قسم کی بھی بڑی خوبصورت سی فوٹو بنا سکتے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. یہ 2 منٹ کا کام ہے، اردو کا ٹیکسٹ لکھنا ہو، انگریزی کا لکھنا ہو، 2 منٹ میں ایسے لکھ کے جناب آپ کی خبر بنا دی جائے گی اور آپ کو بھیج دی جائے گی. آپ اس کو جناب لگائیں کہ لو جی میری خبر جو ہے اب شیئر ہوگی ہے پوری دنیا میں خبروں میں، ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے اس طرح کے روٹی کھانے والے، اور روٹی کھانے کے بعد جو ہے وہ اس چودھری صاحب کی تعریفیں کرنے والے، پہلے تو مراسی ہوتے تھے، اب یہ یورپ میں جو کام ہے، یہ اس طرح کے جو نام نہاد صحافی ہیں جو کہ جھوٹ بولتے ہیں، جو لوگوں پر پرسنل اٹیک کرتے ہیں اور خبروں کو توڑ موڑ کر نہ صرف لوگوں کو ایک دوسرے کا دشمن بناتے ہیں. اور میں نے دیکھا کہ بہت سارے ہماری مذہبی جماعتیں بھی جو ہیں ان کو بلاتی ہیں، اور بھی بہت سارے لوگ انہیں اپنی محفلوں میں اور اپنے وہ اس وجہ سے بلاتے ہیں کہ چلو جی ہماری کوئی پی آر ہو جائے، ہماری فوٹو لگائیں گے اور یہ کہیں گے. لیکن آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ سچ صرف یہ ہے کہ یہ صحافی نہیں، یہ کالی بھیڑیں ہیں، اور آپ ان لوگوں کا مکمل طور پہ جو ہے وہ ان سے اویئرنیس. میں نے آپ کو اس وجہ سے بتایا کہ آپ کے ارد گرد ایسے لوگ ہوں گے، ہر ملک میں ہوں گے، ہر شہر میں ہوں گے، تو آپ کو جو ہے ایسے لوگوں سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اور آپ فضول میں یہ نہ سمجھیں کہ یہ پتہ نہیں کوئی بڑا پاٹے خان ہے اور یہ پتہ نہیں کوئی بڑا مامے خان ہے کہ جو کسی کی خبریں لگا دے گا یا کسی کو پتہ نہیں عزت کے کوٹھی پہ بٹھا دے گا جس کو چاہے. یہ ان لوگوں نے ایک تھریٹ دی ہوتی ہے کہ پتہ نہیں ہم آپ کو جناب ذلیل کر دیں گے، آپ کو جو ہے وہ اوپر کر دیں گے. تو میرے بھائی، نہ تو یہ آپ کا کچھ بگاڑ سکتے ہیں، وہ تو عزت منتشا و تو ظلم منتشا. اللہ تعالیٰ کی ذات کے سوا کوئی کسی کو عزت دینے والا، ذلت دینے والا نہیں ہے. جب تک آپ حق سچ پہ قائم ہیں تو اس طرح کا کوئی بھی بندہ جو ہے، جو کھاؤ ہے، بکاؤ ہے، یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. اور آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کا اگر آپ نیشنل ٹی وی بھی دیکھ لیں تو وہاں پہ وہ جو ڈیپ پاکٹ، جن کو میں کہتا ہوں بکاؤ صحافی جو ہیں، ان کی بھی کوئی کمی نہیں ہے. کچھ اچھے بندے بھی ہیں لیکن اکثریت میں آپ کو پتا ہے کہ سارے کس طرح کا کام کرتے ہیں. تو اگر آپ صحافیوں کی یہ جو اصلیت ہے یہ اپنے سارے دوستوں احباب تک پہنچائیں تو انشاءاللہ سب جو ہے انہیں اویئرنیس بھی ہوگی اور لوگوں کو پتہ بھی چل جائے گا کہ ہمارے ساتھ یہاں پہ کیا جاتا ہے. تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے اور کامنٹ میں لکھیے اگر آپ کسی اور چیز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا آپ اس چیز کے بارے میں کوئی اور زیادہ جاننا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں ضرور لکھیے. انشاءاللہ کیپ ان ٹچ. بہت شکریہ. خدا حافظ.